अब नए हुर्मुज़ की नाकाबंदी और अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के अगले दौर पर मुशावरत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज से 18 अप्रैल तक सऊदी अरब, कतर और तुर्किया का दौरा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आज सऊदी वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। मुलाकात में पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर गौर होगा। वज़ीर-ए-आज़म के साथ आला सतह का वफ़द भी अहम दौरे पर जद्दा जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म तुर्की में 5वीं अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में आलमी रहनुमाओं से अहम मुलाकातें मुतवक्किल। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की ज़ेर सदारत इजलास खित्ते की सूरत हाल का जायजा लिया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इजलास में अहम सिफारती पेशरफ्त पर ब्रीफिंग, मौसर और फ़ाल सिफारतकारी पर जोर दिया गया। इसहाक डार की कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिफारती कोशिशें तेज़ करने की हिदायत। सऊदी अरब से पाकिस्तान को $3 अरब अगले हफ्ते मुंतकिल हो जाएंगे। $3 अरब की सपोर्ट इजाफी डिपॉजिट्स की सूरत में अदा की जाएगी। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वाशिंगटन में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि पाकिस्तान अपनी तमाम बैनुल-अक़वामी अदायगियाँ वक्त पर कर रहा है, डिफ़ॉल्ट का ख़तरा नहीं है। आलमी बैंक, IMF और गैर मुल्की सरमायाकार पाकिस्तान के मौशी इक़दामात के मोतरफ़ हैं। उधर वाशिंगटन में वज़ीर ख़जाना की अमरीकी वज़ीर तिजारत हावर्ड लिटनिक से अहम मुलाकात। पाक अमरीका इक़्तिसादी शराकत दारी को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़। मोहम्मद औरंगज़ेब की आलमी सरमायाकारों के इजलास में शिरकत। IMF पैनल में वज़ीर ख़जाना ने मईशत को दरपेश चैलेंजेस पर इजहार ख्याल किया। पाकिस्तान को IMF से अगली किस्त जल्द जारी होने की तवक्को। ईरान से मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी पाकिस्तान में हो सकता है। अमरीकी सदर ट्रंप ने न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू में कहा कि मुज़ाकरात के लिए अगले 2 रोज़ में कुछ भी हो सकता है। हम मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान जाने को तैयार हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर लाजवाब हैं, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अमरीकी मीडिया को पाकिस्तान में रहना चाहिए। फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू में ट्रंप ने मज़ीद कहा कि ईरान के साथ जंग ख़त्म होने के करीब है। ईरान किसी भी तरह हमसे मुआहिदा करना चाहता है। न्यूयॉर्क पोस्ट की सहाफ़ी कैटलिन डोर्नोबिस ने तस्दीक की कि सदर ट्रंप ने उनको इस्लामाबाद में ही रुकने का कहा। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरान से मुज़ाकरात में दूसरे राउंड की क़यादत मुमकिना तौर पर नायब सदर JD वेंस ही करेंगे। ईरान से मुज़ाकरात जारी और इत्मीनान बख्श हैं। पाकिस्तान की सालिसी में अमरीका ने मुज़ाकरात में ज़बरदस्त पेशरफ्त की। अमरीकी नायब सदर JD वेंस कहते हैं, मुज़ाकरात में पेशरफ्त की वजह से ही जंगबंदी बरकरार है। हम अच्छी नीयत के साथ मुज़ाकरात में शामिल हुए। 49 साल में पहली बार ईरान के साथ आला सतह पर बराह रास्त बात हुई। ईरान डील चाहता है। सदर ट्रंप भी जाम मुआहिदा चाहते हैं। सदर ट्रंप चाहते हैं कि ऐसा मुआहिदा हो जिससे तमाम मसाइल का अहाता हो। अब नए हुर्मुज़ पर अमरीकी नाकाबंदी धरी की धरी रह गई। 24 घंटों में 20 से ज़ायद जहाज़ अब नए हुर्मुज़ पार कर गए। इन जहाज़ों में अमरीकी पाबंदियों का शिकार ईरानी ऑयल टैंकर भी शामिल था। इराक जाने वाला सुपर टैंकर अब नए हुर्मुज़ अबूर करके खलीज फार्स में दाखिल। आलमी शिपिंग ट्रैकिंग डाटा के मुताबिक पहले 9 रोज़ में तिजारती जहाज़ अब नए हुर्मुज़ से गुजरे। उधर अमरीकी सेंट्रल कमांड ने दावा किया है कि अब नए हुर्मुज़ से 6 बहरी जहाज़ों को वापस लौटा दिया। एक भी ईरानी जहाज़ अब नए हुर्मुज़ से नहीं गुजर सका। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक अब नए हुर्मुज़ की बंदिश के लिए 10,000 एहलकार तैनात हैं। मुल्क के तमाम डिस्कोज में बिजली की सूरत हाल अबतर। बिजली का शॉर्टफॉल 6,500 मेगावाट तक पहुंच गया। मजमूई पैदावार 15,400 मेगावाट, तलब 22,000 मेगावाट हो गई। मुल्क में 8 से 16 घंटे की बदतरीन लोड शेडिंग जारी। लाहौर समेत पंजाब भर में गैर एलानिया लोड शेडिंग में इजाफा। मुख्तलिफ इलाकों में हर घंटे के बाद 1 घंटा बिजली बंद की जा रही है। देही इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 8 घंटे से तजावुज़ कर गया। फैसलाबाद में 8 से 10 घंटे की लोड शेडिंग से घरेलू सार्फिन के साथ कारोबारी तबका भी मुतासिर। कोट अद्दू में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरियों की जिंदगी अजीरन हो गई।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر صدارت محکمہ پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کا اجلاس، محکمہ ایکسائز، بلدیات، خوراک، داخلہ، زراعت، لائف سٹاک اور توانائی کے نئے ترقیاتی منصوبوں پر غور۔ اگلے ترقیاتی پروگرام کے لیے اہم منصوبوں میں کوہاٹ، مردان، پشاور اور زم اضلاع کو سیف سٹیز بنانے کی تجویز شامل۔ زم اضلاع میں 3 اسمال انڈسٹریل اسٹیٹس اور آسان کاروباری یونٹس کے قیام کی تجویز بھی۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ سال 2026-27 کا بجٹ نوجوانوں اور غریب اور متوسط طبقے کا بجٹ ہوگا۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی زیر صدارت مختلف محکموں کا جائزہ اجلاس، محکمہ تعلیم، ہائر ایجوکیشن، لٹریسی ڈپارٹمنٹ، سکلز ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ اور محکمہ صنعت و تجارت کے لیے آئندہ مالی سال کے لیے اسکیموں کا جائزہ لیا گیا۔ گرلز اور بوائز کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ AI اسکولز کا قیام بھی شامل۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کہا کہ تمام محکموں میں اصلاحات کا عمل جاری ہے۔ تعلیم اور روزگار کے مواقع وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ترجیحات میں شامل ہیں۔ امن کی خبروں پر پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے تیزی پکڑ لی۔ کاروبار کے آغاز میں 100 انڈیکس میں 5000 پوائنٹس کا بڑا اضافہ۔ ٹریڈنگ کے دوران 5 نفسیاتی حدیں بحال، انڈیکس کی 1,70,560 پوائنٹس پر ٹریڈنگ۔ ایشیائی اسٹاک مارکیٹوں میں بھی تیزی کا رجحان۔ جنوبی کوریا کا کوپسی انڈیکس 3% بڑھ گیا۔ جاپان کا نقئی انڈیکس میں 285 پوائنٹس کا اضافہ۔ ہانگ کانگ اور شنگھائی کی مارکیٹس میں بھی مثبت رجحان رہا۔ ہینگ سینگ اور آسٹریلوی انڈیکس میں بھی تیزی۔ امن مذاکرات کی خبروں نے خام تیل کی بڑھتی قیمتوں کو بھی لگام ڈال دی۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل مزید سستا۔ WTI کی 0.88% کمی کے ساتھ $90.4 پر فروخت۔ برنٹ کروڈ کی قیمت میں 0.31% کی کمی، نئی قیمت $94.47 فی بیرل مقرر۔ عالمی مارکیٹ میں فی اونس سونا $6 کمی سے $4,844 پر آ گیا۔ تاجر کہتے ہیں 3 سال میں $100 ارب ملک سے باہر گئے۔ تاجروں سے درخواست ہے 30% پیسہ ہی واپس لے آئیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے معاشی استحکام کے لیے سرمایہ کاروں سے مدد مانگ لی۔ کراچی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تاجر اگر فیصلہ کر لیں تو بجٹ سے پہلے $10 ارب آ جائیں گے۔ ملک میں سرمایہ کاری پر ٹیکس معاف کریں گے۔ پاکستان جو منافع دیتا ہے وہ دنیا میں کہیں نہیں ملے گا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل اپنے وعدے پورے کرتے ہیں۔ بزنس مین کے لیے الگ پاسپورٹ جاری کرنے کی تجویز ہے۔ مارگلا کے ساتھ ایک نیا شہر بننے جا رہا ہے۔ ہم اسے شنگھائی اور مینہٹن کا مکسچر بنا رہے ہیں۔ بلوچستان میں استور آئی لینڈ کو دیکھیں گے تو مالدیپ بھول جائیں گے۔ امریکہ اور برطانیہ کا خلا میں جنگی تیاریوں کو تیز کرنے کا فیصلہ۔ خلا میں روسی ایٹمی خطرات سے نمٹنے کے لیے مشقیں شروع کر دی گئیں۔ برطانوی اخبار دی ٹیلی گراف کے مطابق حکام نے خبردار کیا ہے کہ اگر خلا میدان جنگ بنا تو جدید انسانی معاشرہ مکمل طور پر مفلوج ہو سکتا ہے۔ چین کا ہانگ کانگ میں خود مختار بانڈز جاری کرنے کا فیصلہ۔ بلومبرگ کے مطابق 22 اپریل کو 15.5 ارب یوان مالیت کے بانڈز جاری ہوں گے۔ 2023 کے بعد یہ بانڈ کا سب سے بڑا مجموعہ ہے۔ یوان کے اثاثے عالمی منڈی میں محفوظ ترین سرمایہ کاری کے طور پر ابھرے ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ کا بغیر پرمٹ حج کرنے والوں کے لیے سخت سزاؤں کا اعلان۔ خلاف ورزی کرنے والے اقامہ ہولڈرز کو 20,000 سے 1 لاکھ ریال تک جرمانہ ہو سکتا ہے۔ غیر قانونی طور پر حج کرنے والے غیر ملکیوں کو سعودی عرب سے ملک بدر کر دیا جائے گا۔ قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں پر 10 سال تک سعودی عرب داخلے پر پابندی ہوگی۔